बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ सुनारी बैंक के कामयाब जवान प्रोग्राम के लोन के बारे में। वो तमाम पाकिस्तानी जो 2022 में अपना ज़ाती कारोबार शुरू करना चाहती हैं, ज़ाती बिजनेस शुरू करना चाहती हैं, उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। सुनारी बैंक की जानिब से पूरे पाकिस्तान में 2022 का कामयाब जवान लोन प्रोग्राम जो है इंट्रोड्यूस करवा दिया है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊँगा कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत आप सुनारी बैंक से कैसे कर्जा ले सकते हैं, किन शर्त ज़वाबित पर आपको कर्जा मिलेगा, क्योंकि जो सुनारी बैंक है ये पाकिस्तान का माइक्रो फाइनेंस बैंक है और ये अपनी शर्त ज़वाबित के मुताबिक आपको कर्जा फराहम करता है। ठीक है, आप कारोबारी मकासद के लिए बगैर किसी जमानत और सिक्योरिटी के भी कर्जा ले सकते हैं और कारोबारी मकासद के लिए आपको विद गारंटी भी कर्जा मिल सकता है और विदाउट गारंटी भी आपको कर्जा मिल सकता है, जिसकी डिटेल इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलते हैं वीडियो के तफसील में। यहाँ पे देख सकते हैं मैं इस वक्त सुनारी बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर मौजूद हूँ। तमाम तर डिटेल मेरे सामने अवेलेबल है जो कि स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे दो तीन चीजें आप नोट कर लें और उसके बाद मैं आपको कर्जे की तफसील बताऊंगा कि आपको कितना कर्जा मिल सकता है और किन शरात ज़वाबित पर आपको कर्जा मिल सकता है। नंबर 1 पे पूरे पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाला जो मर्द खवातीन है वो कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, शर्त यह है कि आपकी एज 21 साल से लेकर 45 साल के दरमियान में होनी चाहिए। जो बंदा कर्जा लेना चाहता है, जो बहन बेटी कर्जा लेना चाहती है, उसकी एज 21 साल से लेकर 45 साल के दरमियान में होना लाजमी है। लेकिन एक किस्म के लोग ऐसे हैं जिनको एडवांटेज ये हासिल है, अगर आप आईटी का कारोबार शुरू करना चाहती हैं या ई कॉमर्स का बिजनेस शुरू करना चाहती हैं आप और आपके पास तजर्बा एक्सपीरियंस मौजूद है, तो फिर आपकी एज कम से कम 18 साल होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी एज 45 साल होना चाहिए। अगर आपके पास आईटी के कारोबार के लिए अच्छा मनसूबा बंदी है या ई कॉमर्स के कारोबार के लिए आपके पास तजर्बा मौजूद है तो आपको इजीली कर्जा मिल सकता है। अगर आपकी एज 18 साल है तब भी आपको कर्जा मिल जाएगा। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये रखी है कि 25% जो कर्जा जाता है वो मुख्तस किए गए हैं औरतों के लिए। ठीक है, अगर आप फीमेल हैं और आपके अंदर भी एम्बिशन है कि मैं अपना ज़ाती कारोबार शुरू करूँ, ज़ाती कारोबार जो है उसको बढ़ाऊँ, तो 25% कोटा आपके लिए रखा गया है। इसके अलावा जितने भी बिजनेस सेक्टर हैं उनके अंदर किसी भी कैटेगरी में आप काम करना चाहते हैं आपको कर्जा जो है मिल सकता है। ठीक है, एग्रीकल्चर कैटेगरी में आप कर्जा लेना चाहते हैं या फिर आपको स्टोर ओपन करना चाहते हैं या किराना स्टोर आप डालना चाहते हैं, कुछ छोटा मोटा मैन्युफैक्चरिंग का कारोबार शुरू करना चाहते हैं, कोई फूड का काम करना चाहते हैं, किसी भी किस्म के कारोबार के लिए आपको कर्जा मिल सकता है। लेकिन अगर आप ई कॉमर्स का कारोबार शुरू करना चाहते हैं या फिर आईटी का कारोबार आप शुरू करना चाहते हैं तो आपको कर्जा देने में तरजीह दी जाएगी। अब दोस्तों बात करते हैं कितना कर्जा आपको मिल सकता है, उसकी डिटेल भी मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों 3 ऑप्शन आपके पास मौजूद हैं, 3 कैटेगरी बनाई गई है, इनमें से किसी एक कैटेगरी के तहत आपको कर्जा मिल सकता है सुनारी बैंक से। नंबर 1 पे दोस्तों आप 1 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं और ये आपको जाती जमानत के ऊपर कर्जा मिलेगा 1 लाख से 10 लाख रुपए तक। ठीक है, इसके लिए आपको जाती जमानत की जरूरत होगी, इसके लिए किसी किस्म की गारंटी की आपको जरूरत नहीं है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पे एक चीज और नोट कर ले, अगर आप 10 लाख रुपए तक कर्जा लेंगे बगैर किसी जमानत और सिक्योरिटी के तो 3% तक आपने मार्कअप पे करना होगा, सूद पे करना होगा, इंटरेस्ट पे करना होगा। ठीक है, जो कि बहुत ही कम रखा गया है 3%। ठीक है, इसमें इक्विटी जो है कम से कम आपने 10% डालनी होगी, यानी जो कारोबार आप शुरू करना चाहते हैं उस कारोबार के ऊपर 10% पैसे आपने खुद लगाने होंगे, बाकी पैसे जो है वो आपको बैंक ही अदा करेगा, बैंक आपको देगा। ठीक है, इसके बाद ये बात करते हैं अगर आप कर्जा लेना चाहते हैं 10 लाख से ज्यादा तो दूसरी कैटेगरी के तहत दोस्तों आपको 10 लाख से 1 करोड़ रुपए तक का कर्जा मिल सकता है और ये आपको जाती जमानत के ऊपर नहीं मिलेगा, इसके लिए आपको गारंटी की जरूरत होगी। ठीक है, इसमें आप गारंटी जमा करवा सकते हैं, आपने किसी अजीज रिश्तेदार की या किसी सरकारी मुलाजिम की गारंटी भी आप दे सकते हैं या आप कुछ जमीन के कागजात गिरवी रख सकते हैं या कुछ ना कुछ आपको गारंटी के तौर पे चाहिए होगा अगर आप 1 करोड़ रुपए का कर्जा लेना चाहती हैं तो। ठीक है, और इसमें इंपॉर्टेंट चीज ये भी है कि 4% तक इसमें मार्कअप जो है आपसे लिया जाएगा, इंटरेस्ट आपको 4% पे करना होगा। ठीक है, इसमें कम से कम 20% जो इक्विटी है वो आपने खुद डालनी होगी। इक्विटी का मतलब है जिस कारोबार के लिए आप कर्जा ले रहे हैं कम से कम 20% पैसे आपने उसके ऊपर खुद लगाने होंगे, बाकी जो पैसे हैं वो आपको सुनारी बैंक देगा। ठीक है,
اس کے بعد یہ جو تیسرے نمبر پہ کیٹیگری بنائی گئی ہے، اس کیٹیگری کے تحت آپ 1 کروڑ سے 2.5 کروڑ روپے کا قرضہ لے سکتے ہیں۔ یہ بھی آپ کو جو ہے گارنٹی کے اوپر قرضہ ملے گا، آپ کو کچھ نہ کچھ گارنٹی جو ہے وہ مہیا کرنی ہوگی سنہری بینک کو، اور 5% تک آپ نے مارکا پے کرنا ہوگا، سود پے کرنا ہوگا سالانہ، اور اس میں بھی دوستو 20% جو ہے پیسے آپ نے خود لگانے ہوں گے، باقی جو 80% اماؤنٹ ہے وہ بینک ادا کرے گا آپ کو، ٹھیک ہے۔ یعنی 20% پیسے آپ نے اس پروجیکٹ کے اوپر یا اس بزنس کے اوپر خود لگانے ہوں گے جس کاروبار کے لیے آپ قرضہ لے رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دوستو بات آتی ہے ٹرن اوور کی، یعنی کتنے سالوں کے اندر آپ نے قرضے کو واپس کرنا ہوگا۔ تو دوستو اس میں جتنے بھی بینک ہیں پاکستان کے اندر جو آپ کو کامیاب جوان پروگرام کے تحت قرضہ دے رہے ہیں، سارے کے سارے بینک جو ہے وہ آپ کو 1 سالہ گریس پیریڈ دیتے ہیں، یعنی 1 سال کے اندر اندر آپ نے اپنے کاروبار کو سٹیبل کرنا ہے، آپ نے اپنے کاروبار کو پروفٹ میں لانا ہے، آپ نے اپنے کاروبار کو اچھے طریقے کے ساتھ چلانا ہے۔ 1 سال کے بعد آپ نے ماہانہ قسط کے ساتھ قرضے کو واپس کرنا شروع کر دینا، ٹھیک ہے۔ تو 8 سال رکھے گئے ہیں، 8 سال کے اندر اندر ماہانہ قسط کے ساتھ آپ نے سارے پیسوں کو واپس کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ 8 سال کا ٹرن اوور رکھا گیا ہے۔ تو یہ شرائط و ضوابط میں نے آپ کو بتا دی ہیں، قرضہ آپ کو کتنا مل سکتا ہے، مارک اپ آپ نے کتنا پے کرنا ہے، ایکویٹی آپ نے کتنی ڈالنی ہے، گارنٹی کی تفصیل بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے، اور ٹرن اوور بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اب جو امپورٹنٹ چیز میں ایک اور آپ کو بتانے والا ہوں وہ یہ ہے، جو سب سے زیادہ دوست جو ہے وہ پوچھتے بھی ہیں کہ سر ہمیں اپلائی کرنے میں تھوڑی سی دشواری آ رہی ہے، ہمیں یہ نہیں پتا کہ اپلائی کیسے کرنا ہے، اپلائی کرنے کا طریقہ کار کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو دوستو یہاں پہ سمپل اور آسان طریقہ کار ہے، یہاں پہ دیکھیں ہاؤ ٹو اپلائی آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، یہاں پہ سنہری بینک نے کامیاب جوان پروگرام کی آفیشیل ویب سائٹ کا لنک بھی دیا ہوا ہے، جیسے آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کے سامنے جو ہے آفیشیل ویب سائٹ ہے جو کامیاب جوان پروگرام کی، وہ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو جیسے ہی آپ اس کے اوپر آئیں گے تو یہاں آ کے آپ جو ہے اس کے اوپر کلک کریں تو آپ کے سامنے یہ فارم آ جائے گا، آپ نے اس کو پر کر کے جمع کروانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے 9 سٹیپس ہیں، 9 سٹیپس کو آپ نے اچھے طریقے کے ساتھ پر کرنا اور جمع کروانا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ایک چیز جو نوٹ کرنے والے وہ یہ ہے کہ جب آپ سے پوچھا جائے گا کون سے بینک سے آپ قرضہ لینا چاہتے ہیں تو وہاں پہ آپ نے سنہری بینک جو ہے یہ سلیکٹ کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور جب آپ اپلائی کریں گے تو آپ کی جو درخواست ہے وہ سنہری بینک کی جو ٹیم ہے ان کے پاس آ جائے گی، اور اس کے بعد جو ہے آپ کی درخواست کو چیک کیا جائے گا۔ اگر آپ اہلیت کے اوپر پورا اترتے ہیں، قابلیت کے اوپر پورا اترتے ہیں تو آپ کو سنہری بینک کی جانب سے نومینیٹ کیا جائے گا قرضے کے لیے، اور آپ کو قرضہ جو ہے وہ دے دیا جائے گا۔ یہ پورے پاکستان کے لیے ہے، اگر آپ میل ہیں تب بھی آپ قرضہ لے سکتے ہیں، اگر آپ فیمیل ہیں تب بھی آپ کو قرضہ مل جائے گا، اگر آپ ذاتی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا پارٹنرشپ کے اوپر کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی آپ کو قرضہ مل جائے گا۔ یہ پورے پاکستان کے لیے آفر ہے، پنجاب، سندھ، بلوچستان، KP کے اسلام آباد سے تعلق رکھنے والے امیدوار جو ہے کامیاب جوان پروگرام کے تحت سنہری بینک سے قرضہ لے سکتے ہیں۔ یہ جتنی بھی ڈیٹیل میں نے آپ کو بتائی ہے کامیاب جوان پروگرام سنہری بینک کا جو 2022 کا یہ انٹروڈیوس کروا دیا گیا، اس کی تفصیل میں نے آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتا دی ہے۔ مزید تفصیلات کے لنک نیچے ڈسکرپشن کے اندر دیا ہوا ہے، آپ اس کو اوپن کریں اور یہاں آ کے آپ جو ہے آن لائن فارم پر کر کے جمع کروا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو فارم کو نہیں پر کرنا آتا تو یہاں پہ انہوں نے ویڈیو بھی دے رکھی ہے، آپ ویڈیو ساتھ ساتھ دیکھتے جائیں اور ساتھ ساتھ جو ہے آپ فارم کو پر کرتے جائیں۔ دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس طرح کے مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز.pk چینل کو سبسکرائب کر لیں۔